अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। आज मैं बहुत इम्पोर्टेंट एक टॉपिक पे बात करने वाला हूँ, जिस टॉपिक को हमारे समाज की एक तबका के लोग इतना ज़्यादा अहमियत नहीं देते, फिर इस टॉपिक को हम इग्नोर भी ही नहीं कर सकते, क्योंकि सिवाय इस चीज़ के मुल्क भी ही नहीं चल सकते। और ये टॉपिक है पॉलिटिक्स। देखिए, पॉलिटिक्स हमारे समाज की जो सीधा साधा एक लाइफ चाहते हैं, वो लोग खुद भी पॉलिटिक्स को अच्छा नहीं समझते और ना पॉलिटिक्स करने वालों को इतना ज़्यादा अहमियत देते हैं। लेकिन बात यह है कि आज के दिन में पॉलिटिक्स का थ्योरी ये हो गया कि सच को झूठ बनाओ और झूठ को सच बनाओ। वही पॉलिटिक्स का सबसे पहला थ्योरी है। आज के दिन में जो हमको देखने को मिल रहा है वही चीज़ कि किसी प्लेटफॉर्म से सही को झूठ बनाना और झूठ को सही बनाना, अक्सर सही को झूठ बनाना, ये पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म ही से होता है। तो इस चीज़ को जब मैंने कुछ एंगल से थिंकिंग किया तो मुझे ये पता चला कि भाई, अगर कोई मुस्लिम पॉलिटिकल लीडर है और फिर पॉलिटिकल का थ्योरी वही चीज़ है, तो क्या हमारे लिए पॉलिटिक्स करना जायज़ है? क्योंकि इस्लाम में जिन चीज़ों को हराम करार दिया गया, जिन चीज़ों को नाजायज़ कहा गया, उन चीज़ों की बुनियादी तौर पर अगर आप कुछ थिंकिंग करें तो आपको ज़रूर ये पता चलेगा कि हुर्मत की बुनियाद इस बात पर है कि या तो वो इंसान की बॉडी का कोई नुकसानदार चीज़ है, या तो समाज में इस चीज़ के ज़रिया बहुत सारे अनैतिक काम, जुल्म, लाचारी, वही चीज़ जिस चीज़ के ज़रिए होते हैं, उनको हराम और नाजायज़ करार दिया गया। तो इस नज़र से अगर हम पॉलिटिक्स को, आज की पॉलिटिक्स से जो चीज़ें हमको देखने को मिल रहा है, या न सच को झूठ बनाओ झूठ को सच बनाओ, वही चीज़ पॉलिटिक्स है, तो फिर इस्लाम की नज़रिया से आज की पॉलिटिक्स अगर ये थ्योरी है, तो आज के दिन में पॉलिटिक्स करना क्या है? इसलिए मैं सोचता हूँ, जबकि सवाए पॉलिटिक्स हम जी नहीं सकते, एक मुल्क चला भी नहीं जा सकता, तो पॉलिटिक्स करना हमारे लिए ज़रूरी है। और इसलिए हमें अपने तरफ से, अपने बुनियाद के एतबार से, एज ए मुस्लिम, हमें अपना पॉलिटिकल थ्योरी को तब्दील करना पड़ेगा। क्योंकि देखिए मेरे भाई, सहाबाए किराम ने, ताबीन ने, तबे ताबीन ने, उन लोगों ने भी लीडिंग दिया था। वो भी लीडर थे, बादशाह थे, काजी थे। तो क्या वो लोग सच को झूठ बनाया और झूठ को सच बनाया? अगर वो लोग ऐसा किया, तो आज के दिन में भी पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म में ऐसा किया जा सकता है। लेकिन अगर उन लोगों ने ऐसा नहीं किया, तो हमको अपने थ्योरी में सुधारना होगा। दुख की बात यह होती है मेरे भाई कि आज हम जब पॉलिटिक्स में तो हर वक्त कंपटीशन होते हैं, जबकि अब सरकार है बीजेपी का, तो कांग्रेस कंपटीशन कर रहे हैं। जब कांग्रेस का सरकार होगा तो बीजेपी कंपटीशन करेंगे, दूसरे जितने सारे पार्टीज है वो लोग कंपटीशन करेंगे। ये बहुत कॉमन चीज़ है, ये बहुत कॉमन चीज़ है। लेकिन हमारे कौम के लोग, जब हम क्या करते हैं, हम हमारे कौम की या तो हमारे कंपटीशन की दूसरे किसी को पीछे ढालने की कोशिश करते हैं, खींचने की कोशिश करते हैं, तो हम ऐसे लोग की सहारा लेते हैं जो सिर्फ मेरा नहीं बल्कि आपका भी दुश्मन है, जो हमारे बुनियाद ही का दुश्मन है। ऐसे लोग का हम सहारा लेते हैं। आज जब बीजेपी गवर्नमेंट में है आसाम में, तो मैंने देखा कि बहुत सारे टीवी चैनलों में कि दूसरे को सारे पार्टी झूठ कर रहे हैं, यूनिटी गठन कर रहे हैं। लेकिन अगर वो देश के गद्दार आसाम के दुश्मन से कांग्रेस ने या तो दूसरे पार्टी ने अलायंस करे, तो ये तो हो नहीं सकता। ना मैं मानूंगा, ना आप मानेंगे, ना और कोई। तो ऐसा ही हम तो एक दूसरे से कंपटीशन करेंगे, ये पॉलिटिक्स है, ऐसा ही होगा। लेकिन हम तो ऐसे लोग से अलायंस करें, कम से कम जो हमारा बुनियादी दुश्मन नहीं है, जो हमारे
آپس میں جھگڑا کرا کر اپنا فائدہ اٹھائے، ایسے لوگ سے بچ کر رہنا پڑے گا۔ اگر آپ پیر بھی بچنے کی کوشش نہ کرے تو آپ ہمارے قوم کے لیے منافق ہے، اور آپ عبداللہ ابن ابی کی اولادوں میں سے ہے۔ میرے بھائی، میں ایک چیز سمجھانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، ہمیں جو بھی میں کر رہا ہوں، مان لیجئے کہ آپ سی ایم ہے، آپ پی ایم ہے، آپ ایسے ایک لیڈر ہے، ایسا ایک انسان ہے آپ کہ آپ کی ریموٹ کے اندر سارے ورلڈ ہے، مان لو 5 منٹ کے 1 سیکنڈ کے لیے، لیکن پھر بھی ہمیں اس بات کا پوری یقین ہے، اور ہمیں مسلمان ہونا اس بات پر ہے کہ مجھے ایک دن ایسا ایک بیچاریہ منچ کی کٹگڑے میں کھڑا ہونا پڑے گا جس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی، صحیح کا صحیح، غلط کا غلط نکل آئے گا۔ تو اس دن آپ کا کیا ہوگا؟ اور اس دن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، جس دن کے بارے میں کہا جا رہا ہے فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره۔ تو اس دن پر ہمارا یقین ہے، اور اس دن کی وجہ سے جس دن ہمارا بیچار ہوگا، اگر یہ بیچار نہ ہوتا تو کوئی بات نہیں، لیکن ایک ایسی دن ہے جس میں میں آج تک اور میرے آنکھ کو بند ہونے تک میں جو کچھ کروں گا ان سبھی چیزوں کا بیچار ہوگا، اور اسی دن کو ڈرتے ہوئے میں آج مسلم ہوں اور میں پکارتا ہوں کہ میرا خدا ایک ہے۔ اگر یہ بات آپ مانتے ہیں، اور جب یہ بات آپ نہیں مانیں گے تو آپ مسلمان ہی نہیں ہیں، تو آپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ آپ نے صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط بولنا ہے۔ اگر آپ صحیح کو غلط اور غلط کو صحیح بنانے میں مصروف ہے اور اپنے قوم کی، دیش کے غداروں سے ہاتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اپنے کمپٹیشن کو تھوڑا سا مصیبت میں ڈالنے کے لیے اپنے قوم کے دشمن سے ہاتھ ملا رہے ہیں، تو یاد رکھنا، یہ آپ 1 سال آرام سے جی سکتے ہیں۔ آپ کے دل کی جو آشائیں ہیں، جو امید ہے، وہ ضرور پورا ہوگا، لیکن خدا کی کٹگڑے سے آپ کبھی بھی نہیں آگے جا سکتے۔ اس لیے باتیں بہت لمبی ہو چکی ہے، میں آپ کو آسانی بھاشا میں یہ بتاؤں گا کہ سوائے پولیٹکس، آپ ہو، میں ہو، یا کسی دیش ہو، آگے نہیں جا سکتا۔ آپ ایک IAS آفیسر ہو جائے، آپ کمشنر ہو جائے، کچھ ہو جائے، لیکن آخر گورنمنٹ بھی ہوتا ہے، الیکٹڈ کسی کو کرنا ہی پڑتا ہے۔ تو جب مسئلہ ایسا ہی ہے تو پولیٹکس کا جو آج کا جو تھیوری ہے، اس تھیوری سے میں اور آپ مسلمان تھوڑا سا پیچھے کھینچنا پڑے گا۔ ہاں، کبھی ایسا مسئلہ پیش آتا ہے کہ صحیح کو غلط اور غلط کو صحیح، تو ایسا بہت سارے کرٹیکل مسئلہ پیش آتا ہے نا، آتا ہے۔ تو اس وقت آپ کو یا تو مجھے درمیانی ایسی ایک راستہ نکالنی پڑے گی جس کی وجہ سے کم ہم اس دن خدا کے سامنے یہ بول سکے کہ ہم اس دن ایسا مصیبت میں تھے۔ اس لیے میرے بھائی، پولیٹکس کرنا، میں آج جو بھی کر رہا ہوں، میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، کسی کو سکھانے کے لیے، میرے پاور دکھانے کے لیے میں نہیں کر رہا ہوں، بلکہ میں جو کرتا ہوں کسی کے نفع کے لیے۔ میں آج تک کسی انسان کی مصیبت میں ڈالنے کے لیے میں کسی کے پاس نہیں گیا، لیکن کسی پارٹی کو مدد کرنے کے لیے، کسی مظلوم کو مدد کرنے کے لیے، مصیبت زیادہ انسان کو مصیبت سے اٹھانے کے لیے میں نے اپنی کوشش جاری رکھی، اور آج تک میں کر رہا ہوں۔ اس لیے کم سے کم پولیٹکس میں کمپٹیشن ہوتے ہیں، لیکن ایسے کمپٹیشن میں آج کے دور میں باز آنی چاہیے۔ اگر آپ ایک سچے مسلم ہیں تو آپ کا جو دانی دشمن ہے اس سے کبھی ہاتھ نہیں ملانا ہے۔ شکریہ، اور آپ سبھی لوگوں کو آخر میں دوبارہ میں اپنی طرف سے عید الاضحیٰ کی بدائی، شبھ کامنا پیش کرتا ہوں۔ دعا کیجئے میرے ساتھ، میرے پارٹی کے لیے اور میرے
امسا کی کولمبن ڈسٹرکٹ اور اسٹیٹ کمیٹی میرے امسا کے ہر ورکر کے لیے آپ دعا کریں، اور میں آپ کے لیے دعا کروں گا، اور خوشی سے عید الاضحیٰ کو منائے، اور ساتھ شانتی سمپریتی بڑھانے کی کوشش کریں، اور اللہ سے زیادہ دعا مانگے تاکہ ہمارا قوم اور ہمارے دیش جس حالات سے گزر رہے ہیں ہم اس سے نجات ملے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔